अस्सलामु अलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। तोशा खाना 2 केस में जमानत के बाद बुशरा बीबी अडियाला जेल से रिहा हो गई हैं। कुछ देर बनी गाला में क़याम के बाद जमान पाक रवाना हो गई। बुशरा बीबी मजमूई तौर पर 9 माह से जेल में थी। उन्हें रवां साल 31 जनवरी को तोशा खाना केस में 14 साल कैद की सजा हुई थी। बुशरा बीबी की रिहाई पर सेनेटर फैसल वाउडा का दिलचस्प और मायने खेज ट्वीट सामने आया है। फैसल वाउडा के मुताबिक जैसे उन्होंने कल बताया था कि आज बुशरा बीबी रिहा हो जाएंगी, वो रिहा हो गई हैं। कोई केस भी नया नहीं बना। वीआईपी तरीके से उनकी गाड़ियां भी अंदर जाने दी गईं। जैसे बताया था, बानी पीटीआई भी आज अपने वकीलों से मुलाकात करेंगे और 26 अक्टूबर से उनका जेल में रेगुलर मुलाकातों का सिलसिला शुरू हो जाएगा। फैसल वाउडा बुशरा बीबी की रिहाई को डील का नतीजा करार दे रहे हैं। उनकी रिहाई डील का नतीजा है या नहीं, इस बारे में अभी हतमी तौर पर कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। ताहम बुशरा बीबी की रिहाई ऐसे हालात में हो रही है जब एक तरफ 26वीं तरमीम पर अमल शुरू हो चुका है, बानी पीटीआई के खिलाफ मुकदमात भी अहम मराहिल में दाखिल हो रहे हैं और पीटीआई के अंदर तकसीम की खबरें भी आ रही हैं। ऐसे में बुशरा बीबी की रिहाई के क्या सियासी इम्कानात हो सकते हैं? बुशरा बीबी का नाम 2018 के इंतखाबात से पहले ही मुल्क में मारूफ होने लगा था। बानी पीटीआई की इंतखाबी हिकमत अमली हो, हुकूमत साजी हो, अहम तयनातियाँ हो, काबीना की तश्कील हो, सदर गवर्नर्स वज़राए आला की नामजदगी हो, ब्यूरोक्रेट्स के तकर्रुर और तबादले हो, माशी और दाखिली पॉलिसीज़ हो, हत्ता के खारजा ताल्लुकात जैसे हसास उमूर पर भी बुशरा बीबी की गहरी छाप की बातें मुल्क भर में ज़बान ज़दे आम रहीं। हुकूमती उमूर पर बुशरा बीबी के इतने गहरे असर और रसूख को बाज़ हलकों में नोटिस भी किया गया, बल्कि साबिक वज़ीर आज़म के इल्म में यह भी लाया गया कि कई अहम तयनातियों और पोस्टिंग्स में लेन देन के वाक़यात भी हो रहे हैं। बानी पीटीआई के इख्तिदार से माजूल होने के बाद बुशरा बीबी को कई तरह के मुकदमात का सामना करना पड़ा। अब उनको तोशाखाना 2 केस में भी जमानत मिल चुकी है। पाकिस्तानी सियासत में लीडर्स की बेगमात, बहनों और बेटियों का किरदार अहम रहा है। बानी पीटीआई की बहनें भी कुछ अरसे से सियासत में फाल हो रही थीं। अब बुशरा बीबी की रिहाई के बाद ये सवाल भी जन्म ले रहा है कि उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क्या किरदार रहेगा। क्या उनका किरदार अलामती रहेगा या फिर वो आगे बढ़कर पीटीआई की कमांड एंड कंट्रोल संभालेंगी? अमली तौर पर बहुत से ग्रुप्स में बिखर रही पीटीआई क्या बानी पीटीआई की गैर मौजूदगी में बुशरा बीबी की क़यादत पर इत्तेफाक करेगी? और सबसे बढ़कर, अगर बुशरा बीबी सियासत में फाल होती हैं तो वो कौन सी राह अपनाएंगी, मुफाहिमत की या मज़ाहिमत की? इसी पर पैनल की राय आपके सामने रखेंगे। हमारे साथ हैं इफ्तिखार अहमद, हमाद गजनवी, शहजाद चौधरी और जैगम खान साहब। आप चारों का शुक्रिया। प्रोग्राम का सवाल, बुशरा बीबी 100% डील के नतीजे में बाहर, सब प्लान का हिस्सा, फैसल वाउडा का बड़ा दावा, कितना दुरुस्त कितना गलत? इफ्तिखार साहब, आप किस तरह रीड कर रहे हैं इस पूरी बात को? क्या दुरुस्त कह रहे हैं फैसल वाउडा? डील नजर आती है, कोई ढील है? ह्यूमन राइट्स के ऊपर मामला, क्योंकि इस बार ना कोई नया मुकदमा बना, ना कोई रुकावट खड़ी हुई, आसानी से सब कुछ सूरत से हो गया। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। जिन मुकदमात में प्रोसिक्यूशन अपने मुकदमे को साबित करने से काबिल न रहे, तो फिर उसका फ़ायदा उन लोगों को होना चाहिए जिनको आपने जेलों में रखा हुआ है। मेरा हमेशा से मौक़िफ़ ये रहा है, अगर प्रोसिक्यूशन केस नहीं साबित कर सकती तो किसी की आज़ादी जो है ना उससे नहीं छीनी जा सकती। आज अदालत में जब पेश हुई, ये पहले केस नैब के पास था, फिर ये FIA ने इसकी की। जब पूछा जज साहब ने प्रोसिक्यूटर से कि और कुछ पूछना है, कुछ बरामदगी करनी है, उसने कहा नहीं। तो फिर उन्होंने सवाल किया कि ये जो जवाहरात वगैरह हैं इसकी मालियत क्या है, कीमत क्या है, ये है। उसके पास उसका कोई वैलिड जवाब नहीं था। साफ ज़ाहिर है कि अदालत ने उनको ज़मानत दे दी, वो ज़मानत पे हैं। कल ज़मानत के मसले को भी हमने कौमी मसला बना लिया, लगा कि पता नहीं क्या होने वाला है। असल में हम हो गए हैं साजिशी जहनों के मालिक। हर चीज़ में कोई थ्योरी बनाते हैं। भाई अगर मजिस्ट्रेट नहीं होगा तो रोक कहा है तो मजिस्ट्रेट के पास जाएगी, उसने साइन करने हैं, और मुतलका जो है मजिस्ट्रेट होता है, उसको नहीं पता होता कि मेरी ज़मानत कितने बजे होनी है और उसको कितने बजे तक दफ्तर के बाद भी मेरा इंतज़ार करना है कि मेरी ज़मानत हो रही है। इसको भी कल बहुत गलत तौर पे मीडिया के पीटीआई के बकौल वहाँ 1 से ज़्यादा 2 या 3 लोग थे, तो सबके सभी किसी मसरूफियत के बायस निकल गए। ठीक है, होता है, बिल्कुल होता है, ऐसा होता है। कोई एक पाकिस्तानी की ज़मानत का मसला नहीं है। हज़ारों पाकिस्तानी रोज़ाना अपनी ज़मानतों के बाद रोज़गार लेने के लिए रात गए तक धक्के खाते हैं, कोई बात नहीं। लेकिन इसको साजिश बना देना, इसको मुल्की इशू बना देना, इसको सियासी खेल बना देना, मुझे दुख है उन तमाम अपने साथियों पर जो कहते तो ये हैं कि वो हमारे
اس پروفیشن سے ان کا تعلق ہے, لیکن ان کو اس کے فنڈامنٹلز کو سیکھنا پڑے گا. ٹھیک ہے, فیصل واڈا جو کہہ رہے ہیں, میں فیصل واڈا پہ آتا ہوں بعد میں. فیصل واڈا جو کہتے ہیں وہ کہہ سکتے ہیں ہی از اے پولیٹیشین. میں نے آپ کے سوال کا جواب دے دیا. پہلے سے ہی پتا تھا کہ ضمانت ہو جائے گی, کوئی نکل جائے گا. نہیں, سوال یہ نا, اس سے پہلے بھی ضمانتیں ہوئی ہیں. میں اگلا سوال کر رہی ہوں. نہیں, پہلے نہیں, اگلے پہ آئیں. اس سے پہلے بھی ضمانتیں ہوئی ہیں, مگر فوراً ایک نیا کیس بھی شروع ہو جاتا ہے, ایک نئی ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے. اس لیے کہ نہیں ہے, تو ہم یہ کہیں کہ یہ سیاست زدہ کیس تھا, جو کہ مجھے دکھ نہیں ہے. پھر جو پی ٹی آئی کا موقف ہے وہ درست ہے کہ کوئی معاملہ نہیں تھا, کوئی معاملہ نہیں تھا. یہ کس نے کہہ دیا مقدمہ ختم ہو گیا؟ اور خدا کا خوف کرو پڑھ لکھی خاتون, ضمانت ہوئی ہے, ضمانت ہوئی ہے. اور ضمانت کا بھی ایک قانون ہے خاص کہ اگر ایک جرم میں اتنے سال تک سزا نہ ہو تو اس پہ ضمانت کا ان کا حق بن جاتا ہے. اور جب پروسیکیوشن سے پوچھا جائے کہ بھئی تم نے جو چیزیں برآمد کی, اس کی بولی لگوائی, اس کی قیمت لگوائی, تفتیش بھی نہیں کی, اس کا بھی جواب نہیں تھا. دیکھو یہ ہم زیادتی نہ کریں, نہ سسٹم کے ساتھ زیادتی کریں. میرا کہنا ہمیشہ سے یہ ہے, 9 مئی سے میں یہ کہہ رہا ہوں, 9 مئی کے معاملات میں پروسیکیوشن ناکام رہی, وہ بات ثابت کرنے کو جس کا بہت ڈھنڈورا پیٹا گیا. 9 مئی میں شام میں لوگوں کے خلاف اگر پروسیکیوشن کو ثابت کر سکتی ہے تو ان کو سزا ملنی چاہیے. اگر نہیں ثابت ہوتا تو پھر یہی ہوگا جو آج ہوا ہے. اور میں بشریٰ بی بی کے لیے دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ ہاتھوں میں رکھے اور ان کو اچھی صحت دے, اور ان کے چاہنے والے جو ان کے گرد دیوانہ وار اکٹھے ہو رہے ہیں ان کو اس موقع پر. چلے میں ابھی آگے ٹائم رہا, میں دوبارہ آتی ہوں. میں ہاں جی, ہم نے دعا کر دی نا, دعا کے بعد سوال ختم ہو گیا یار. یہ کیا بات ہوئی؟ شہزاد صاحب, آئینی عدالتوں اور ملٹری کورٹس کا قیام نہیں ہوا. 26ویں ترمیم میں بانی پی ٹی آئی کے مطالبات مان لیے گئے, اور بانی پی ٹی آئی بشریٰ بی بی کی قید پر ہمیشہ غصے میں رہے, سیخ پر ہے. آج ایک عدالتی حکم پر رہائی. پاکستان کی سیاسی تاریخ جاننے والوں کے لیے کیا واقعی اتنا سادہ معاملہ ہے, اتنا آسان کام ہے یہ؟ اچھا, ہمارے جو بیک گراؤنڈ ہے جس کے حساب سے آپ سوال کر رہی ہیں, واقعی سادہ معاملہ لگتا تو نہیں ہے, لیکن ہو سکتا ہے سادہ ہی ہو. لیکن اس سے پہلے مجھے کہنے دیجیے, مجھے نہیں اندازہ تھا کہ بشریٰ بی بی اتنی دیر جیل میں رہی ہیں جس طرح آپ نے ذکر کیا, 9 یا 10 ماہ کے قریب. میرا خیال ہے اگر ایسی ہے تو ان کی ہمت کی داد ضرور دینی چاہیے. لیکن میری نظر میں آپ نے بشریٰ بی بی کو اپنے قد سے بہت بڑا بنا دیا ہے. جب آپ یہ کہتی ہیں نا کہ وہ شاید پی ٹی آئی کے اندر دھڑے بن رہے ہیں, وہ شاید کسی دھڑے کو لیڈ کریں گی. دیکھیے, بادشاہ ہونا ایک چیز ہے اور بادشاہ کی ملکہ ہونا ایک چیز ہے. ملکہ ہوتے ہوئے آپ بادشاہ کے نام پہ کچھ سکے تو اپنے چلا سکتی ہیں, 1 یا 2, لیکن بادشاہ کبھی نہیں بن سکتی, آپ ملکہ ہی رہتی ہیں. اچھا, پہلی بات ہے بادشاہ خود بڑی پریشانی میں ہے, بے انتہا پریشانی میں ہے. یا تو یہ ڈیل ہوتی نا کہ اس کا جو بادشاہ ہے اس کو کہا جائے کہ تمہاری قید سخت کر دی گئی ہے, یہ ہوگی ڈیل نا, اس قسم کی ڈیل ہو سکتی ہے. تمہاری قید سخت کر دی گئی اور ملکہ کو ہم رہا کر دیں گے. اور بادشاہ نے کہا میں ملکہ کی خاطر یہ ڈیل ماننے کو تیار ہوں. مجھے ڈیل کا کوئی مطلب کوئی نظریہ, یہ مثال کے طور پہ پی ٹی آئی یا عمران خان یا کوئی بشریٰ بی بی ڈیل میں دے کیا سکتے ہیں؟ ڈیل ہوتا ہے جہاں پر کچھ لو کچھ دو. ان کے پاس کیا ہے دینے کے لیے اس نظام کو یا پارلیمان کو یا عدالت کو؟ تو میرا خیال ہے بنیادی طور پر ہمیں سنسنی پھیلانے کی, سنسنی بنانے کی اور سنسنی بولنے کی ایک ایسی عادت پڑ گئی ہے میڈیا پہ بیٹھ کے کہ شاید وہ سارے کے سارے کیمرے ہمارے اوپر جب ہو جاتے ہیں, فوکس ہو جاتے ہیں, تو پھر کئی مرتبہ ہماری سوچ کا جو تخیل ہے وہ اس حد تک پہنچ جاتا ہے جو کہ جسے کہتے ہیں کہ انٹینجبلز میں چلا جاتا ہے, محسوس نہیں ہوتا, کوئی ایسی چیز اس کی بنیاد نہیں ہوتی. اگر توشہ خانہ کیس چل رہا تھا, اور توشہ خانہ کیس کبھی کل کے ایک کسی اخبار میں یا کسی طور پہ کسی اداریے میں ذکر کیا گیا کہ جس قسم سے قاضی فائز عیسی صاحب کی بیگم صاحبہ کا جب کیس چل رہا تھا اور اس کا ایک پرتور ڈالنے کی کوشش کی قاضی فائز عیسی کے اوپر, اور پھر یہ فیصلہ ہوا عدالت میں کہ بھئی ان کی بیگم کا معاملہ دوسرا ہے, آپ جج کو کیوں شامل کرتے ہیں؟ کہتے ہیں اسی ہی کی ایک نظیر کے طور پہ اگر عمران خان نے کچھ کیا توشہ خانہ سے تو اس کی بیگم کا اس میں کیا قصور بنتا ہے؟ اور غالباً اس بنیاد پہ عدالت نے یہ فیصلہ کیا کہ ان کو چھوڑ دیا جائے. دیکھیے, مجھے کوئی ڈیل یا ہاں ڈیل ہو سکتی ہے, ڈیل نہیں ڈھیل ہو سکتی ہے. 26ویں ترمیم ہو گئی, حکومت زیادہ کمفرٹیبل ہو گئی. حکومت نے کہا کہ یہ جو تھوڑا سا شور ہوا ہم نے جو کچھ شور مچایا تو ٹھیک ہے, اس کا ایک بڑا اچھا ایک جسے کہتے ہیں نا کہ ایک فیل گڈ فیکٹر, وہ فیل گڈ فیکٹر یہ ہے, بھلے آپ اس کا کوئی نظرانہ کوئی وہ نہ بولیں. اور انہوں نے کیا ہے, انہوں نے تو اپنا سٹانس لیا, انہوں نے ووٹ دیا, نہ کچھ
26ویں ترمیم اپنی زور پہ عدالت کے اندر اس کو پاس کیا گیا. آج وہ ایک قانون کے طور پہ، آئین کے ایک شق کے طور پہ ایگزسٹ کرتی ہے. تو ان کا تو کوئی اس میں حصہ نہیں تھا کہ ان کو کچھ کرنا پڑے. ہاں ایک جسے کہتے ہیں کہ ایک فیل گڈ فیکٹر دنیا کو، پاکستانیوں کو دکھانے کے لیے کہ ہاں اس کے اندر ہم ایک اور زبردستی زیادتی جبر نہیں کریں گے. اور اللہ کرے کہ ایسا ہو. اگر ایسا ہے، اگر یہ ڈھیل کا معاملہ ہے، کیونکہ حکومت بہت زیادہ اپنے آپ کو مستحکم محسوس کر رہی ہے، اگر مستحکم محسوس کرتی ہے اور سمجھتی ہے کہ خواتین کے اوپر، خواتین کو اتنی دیر تک جیلوں میں رکھنا مناسب نہیں ہے، تو بھلے اس کا بشرا بی بی پہلا حصہ ہو. امید ہے کہ یاسمین راشد اس کے بعد ایک اور حصہ ہوں گی. اگر کوئی ایک دو اور بھی ہیں، مجھے ان کے نام نہیں پتا، اگر کوئی ہیں بھی تو، اگر کوئی ہیں تو خواتین کو آہستہ آہستہ چھوڑنا چاہیے. باقی سیاست میرا خیال ہے کہ سیاست کی حد تک ہی کھیلنی چاہیے. یہ جو جیلوں والا معاملہ ہے، ہاں اگر جرم ہے، جرم کی ایلیگیشنز ہیں، ان کو ضرور ٹرائی کریں، لیکن ایک عدالتی پروسیس کے تھرو بھی تو یہ سب کچھ ہو سکتا ہے. بالکل عدالت بھی تو اس فیصلے پہ پہنچ سکتی ہے. یا یہ کہ ہماری تھیوری میں یہی لکھا ہے کہ نہیں، اوپر سے کوئی ایک ماسٹر مائنڈ ہے، ماسٹر مائنڈ بیٹھا، ہر چیز ایسا گرینڈ ڈیزائن لے کے بیٹھا ہے، کوئی کہے گا جب یہ ہوگا فلانے ڈیٹ کو یہ ہوگا. ورنہ آج ہی اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ عمران خان کو پیش کرو، تو کیا ہوا؟ کیوں نہیں پیش کیا گیا؟ اگر ڈیل ہوتی، اگر وہ آتا ہے عمران خان اور عمران خان کے اوپر کوئی ڈیل ہوتی تو میں کہتا ہاں ڈیل ہوئی ہے، اس کو ضمانت ملتی، میں کہتا ڈیل ہوئی ہے. بشرا بی بھی ایک خاتون خانہ، چاہے جتنی مرضی اہم ان کا رول رہا ہو، میرا نہیں خیال کہ مگر شہزاد صاحب دیکھیں، خاتون خانہ آج تو نہیں ہے نا، سب جانتے تھے خاتون خانہ ہیں، 9 ماہ سے وہ جیل میں تھیں، مقدمے میں کچھ تھا نہیں، تو پھر لٹکا کیوں؟ آپ نے خود کہا نا کہ یہاں تک، ہمیں تو نہیں اندازہ ہے کہ معاملہ کہاں تک کا ہے، پہلا سٹیپ کیا ہے اور تیسرا سٹیپ کیا بنے گا. ہمارے ہاں تحقیق کا اور تفتیش کا جو طریقہ ہے نا، بدقسمتی سے پاکستان میں یہی ہے کہ جب آپ نے کسی سے کوئی چیز منوانی ہوتی ہے تو آپ کچھ ایسے سینسٹیو لوگوں کو اٹھا لیتے ہیں جو کہ جو ملزم ہے اس کے لیے بہت سینسٹیو ہوتے ہیں، اور پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے زور پہ ہم ان کو منوا لیں گے. ٹھیک ہو گیا. شاید پوری کوشش کر کے دیکھ لیا، کوئی ایسا سلسلہ نہیں ملا. جس طرح پروسیکیوشن کا ذکر ہوا تو میرا خیال ہے کہ اس نہج پہ، اس نقطے پہ بات پہنچ چکی تھی جہاں پہ عدالت نے محسوس کیا کہ ان کو رکھنا کچھ بھی فائدہ نہیں دے سکتا، تو اس لیے ان کو جانے دیا. اور جانے دیں ان کو، کیونکہ وہ جائیں، ٹھیک ہے، اچھا ہوا زمان پاک چلی گئیں، لو ادھر بنی گالا بھی نہیں رہی. گیٹ آؤٹ آف اسلام آباد، اوے فرام اسلام آباد، جا کے اپنا دعائیں کریں اپنے خاوند کے لیے، بادشاہ صاحب کے لیے، اور امید کریں کہ وہ دعائیں قبول ہوں گی. وہ ضرور ہو جائے گی. افتخار صاحب نے ان کے لیے کر دی ہیں، وہ آگے کریں گی، پہنچ جائیں گی دعائیں. حماد غزنوی صاحب، ڈیل اور ڈھیل کی بات ہو رہی ہے ابھی تک. میں پھر ماضی پہ جاؤں گی. ظاہری بات ہے آج جو ہو رہا ہے ہمیں کچھ عرصے بعد پتہ چلتا ہے کہ اس کے پس پشت یا پس پردہ کیا تھا. سیاستدانوں کی رہائی ڈیل ثابت ہوتی رہی. آپ یہاں پر مریم نواز کے معاملات دیکھیں، نواز شریف صاحب کے معاملات دیکھیں، شہباز شریف صاحب کے دیکھیں، زرداری صاحب کے دیکھیں، کچھ بھی چل رہا ہو، مگر یہ ہمیشہ کہا جاتا رہا کہ سیاسی مقدمات بنے، اندر گئے، کچھ حل نکلا نہ نکلا، خزانے میں کچھ آیا نہ آیا، لوگ باہر آ گئے اور عہدوں پر براجمان بھی ہوئے. اس وقت آپ کو لگتا ہے یہ واقعی رہائی ایک عدالتی فیصلہ ہی ہے، یہ کچھ اس سے بڑھ کر ہے جو ابھی ہمیں دکھ نہیں رہا؟ پھر وہی سازشی تھیریز کی طرف ہمیں جانا پڑے گا. لیکن آپ کی بات درست ہے. اگر ہم ماضی کو مد نظر رکھیں تو ماضی میں بھی ایسا ہوتا رہا ہے کہ ہم کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت اس طرح لوگوں کو چھوڑتے رہیں، لیکن اس کا ایک ٹچ، مطلب اس کا ایک آپ کو پتہ لگ جاتا ہے کچھ وقت کے بعد، آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ جو آدمی رہا کیا گیا اس کا رویہ پھر کیا رہا اور اس میں کیا تبدیلی آئی، یا اس کی پارٹی میں یا اس کے. یہ تو حالیہ تاریخ میں آپ کو اگر 18 سے 24 میں تو بہت سے ایسے واقعات موجود ہیں. جی بالکل ایسا ہوا. تو اس وجہ سے ہم یہ جو آپ نے بات جہاں سے آغاز کی نا فیصل واؤڈا صاحب سے، تو فیصل واؤڈا صاحب کے جو اقوال فیصل ہیں وہ ہم جانتے ہیں کہ وہ شیخ رشید صاحب کے جانشین سمجھے جاتے ہیں، یعنی ایک خاص پوائنٹ آف ویو ہے جس کو وہ سامنے لا رہے ہوتے ہیں. تو اس میں یقیناً خواہشات کا بھی تو دخل ہوتا ہے نا، کہ آپ کا ایک اینگل ہے، آپ چاہتے ہیں کہ اس سے پی ٹی آئی میں فریگمنٹیشن بڑھے، جیسے کہ وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ آپ دیکھیے گا ایک پرانی پارٹی علیحدہ ہو جائے گی، ایک فیکشن بن جائے گا، ایک لائرز کا علیحدہ ہو جائے گا، اور علیمہ باجی شاید کچھ علیحدہ کر لیں، اور ایک طرف بشرا بی بی. یہ ساری ان کی فریگمنٹیشن کی جو خواہش ہے پارٹی کی، وہ تو نظر آ رہی ہے. اور اس سے پہلے پارٹی میں کیونکہ ایک انتشاری صورتحال ہے ہی، لہٰذا اس کو ذرا تقویت بھی ملتی ہے ان کی بات کو. لیکن اگر آپ دوسری طرف سے دیکھیں تو بشرا بی بی کی رہائی جو ہے اس سے پارٹی کو ایک یعنی مرتکز ہونے میں بھی مدد مل سکتی ہے، کیونکہ ایک ایسا شخص جس پر عمران خان کامل بھروسہ رکھتے ہیں اور وہ ان کی مشیر رہی ہیں، حکومت میں بھی مشیر ہوتی تھی، اور اس کے بعد کا جو پیریڈ گزرا ہے اس میں بھی وہ پارٹی کو بنیادی ایک وہ فراہم کرتی تھی، توانائی بھی اور لائن دیتی تھیں.
اور ان کا تجربہ ہے اس معاملے میں، یعنی ایکسپیرینس ہے. اور اگر آپ عوام کی طرف دیکھیں نہیں پارٹی کا رویہ، لوگوں کا کیا ہوگا، تو لوگ بھی سمجھتے ہیں کہ وہ عمران خان کی وفادار ہیں اور مشکلیں کاٹی ہیں انہوں نے ان کے لیے، اور لہٰذا عوام بھی ان کو قبول کر سکتے ہیں. یعنی میں یہ سارے دلائل دے رہا ہوں کہ ان کو پارٹی کے سربراہ کے طور پر تسلیم کیا جا سکتا ہے. یعنی عوام کی نظر میں وہ لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ صحیح نمائندہ ہے اور یہ پارٹی کو اکٹھے رکھنے میں معاون ہو سکتی ہے. یہاں ایک سوال ذہن میں آتا ہے، آپ جس مرتکز ہونے کی اور ایک پولیٹیکل اسٹریٹجی پی ٹی آئی کو دینے کی بات کر رہے ہیں، اگر ہم اس کو اس طریقے سے سمجھنا چاہیں کہ بشرا بی بی کی رہائی ڈیل کے تحت ہوئی یا نہیں ہوئی، ان کے الفاظ آنے والے دنوں میں جس طرح کے ہوں گے، اگر وہ مفاہمتی ہیں تو کیا پریڈکٹ کریں گے، اور اگر وہ مزاحمتی طرز اختیار کرتی ہیں، کیونکہ بیرسٹر گوہر نے کہا کہ وہ حصہ نہیں لیں گی، رہنمائی کریں گی، تو کیا یہ طے کر دے گا کہ پھر دراصل پیچھے کیا ہے؟ جی آپ نے صحیح کہا کہ اگر وہ یہ سارا معاملہ پارٹی کا ہے، اتنا آسان نہیں. اصل میں تو وہ پارٹی کی قیادت ان کو کرنا چاہیے. پارٹی کے نقطہ نظر سے کہہ رہا ہوں کہ وہ پارٹی کو اکٹھا کرنے کا طریقہ اس وقت یہ ہے، ان کے اوپر کنسنسس ہو سکتا ہے عمران خان سمیت. عمران خان اب اس کو اس طرح وہ چیئر پرسن نامنیٹ نہیں کرتے، نہ پہلے کیا، نہ شاید آئندہ بھی نہ کریں، کیونکہ ان کی موروثیت کے حوالے سے ایک خاص ان کا سٹانس ہے. لیکن پارٹی ذرا اگر اور منتشر ہوئی تو کوئی حیرت نہیں ہوگی کہ اس کو اکٹھا رکھنے کے لیے بشرا بی بی کو بالکل مرکزی کردار دے دیا جائے. وہ اب بھی ہوگا ان کا، لیکن اس کو بالکل پھر فارملائز کر دیا جائے. اس میں کوئی حیرت کی بات نہیں ہوگی. یعنی لوگ ان کے اوپر اکٹھے ہو سکتے ہیں، کنسنسس ہو سکتا ہے. ہاں ان کی بہنیں وغیرہ یہ جو چھوٹی چھوٹی بکرنگ ہوتی ہے یہ چلتی رہے گی. آپ ماضی میں بھی نظر ڈالیے تو آپ دیکھیے نا ہماری تاریخ میں کیا ہوا کہ لوگ پھر آخر اکٹھے وہیں پر ہوتے ہیں جہاں پر کہ لیڈر کہتا ہے. بھٹو صاحب جہاں کہتے ہیں، جہاں نواز شریف کہتا ہے، وہاں پہ اگر بانی کا جھکاؤ اہلیہ کی طرف ہوگا تو سب وہاں ہو جائیں گے، بہنیں پیچھے ہو جائیں گی، اکٹھے ہو جائیں گے. ٹھیک ہو گیا. زیغم صاحب، پیپلز پارٹی میں نصرت بھٹو اور بے نظیر بھٹو، نون لیگ میں کلثوم اور مریم نواز، مشکلات کا شکار سیاسی رہنماؤں کے گھروں سے خواتین کو کراؤڈ سپورٹ ملتا رہا، یہ نظر آیا ہے. کیا پی ٹی آئی کے مختلف گروپس جو ابھی حماد صاحب بات کریں اپنے اختلافات بھلا کر بشرا بی بی کے گرد اکٹھے ہو پائیں گے؟ وہ مرکزیت جماعت کو، وہ پولیٹیکل اسٹریٹجی جماعت کو مل جائے گی جو یہ تقسیم کا یا انتشار کا تاثر ہے ختم کرنے میں مدد ملے گی؟ جی، جن خواتین کا آپ نے نام لیا اور میں اس میں ایڈ کروں گا محترمہ نسیم ولی کا، بیگم نسیم ولی خان کا. انہوں نے بھی اپنی پارٹی کو سنبھالا تھا، اور ظاہر نصرت بھٹو صاحبہ نے بھی، اور نواز شریف کی اہلیہ جو ہیں بیگم صاحبہ، انہوں نے بھی بہت اہم کردار ادا کیا. اب دیکھنا ہے کہ کیا بشرا صاحبہ بھی اس طرح کا کردار ادا کر سکتی ہیں یا نہیں کر سکتی. ابھی تک ایسا نہیں ہوا، لیکن ظاہر ہے ابھی وقت پڑا ہے، ابھی مشکلات چل رہی ہیں. اب اس میں یہ کہنا کہ ڈیل ہوئی ہے فیصل واڈا صاحب کا، تو میں سوچ رہا تھا کیا یہ ڈیل ہوئی ہے کہ بابی کو رہا کر دیا جائے گا اور نندوں کو بند کر دیا جائے گا. لیکن ایک بات جو ہے وہ مجھے نظر آتی ہے کہ اگر اگلے چند روز میں کسی نئے کیس میں ان کو گرفتار نہیں کیا جاتا تو اس میں کوئی پلان تو موجود ہے. اور اس کی وجہ جو ہے نظر آتی ہے ہمیں کہ اس وقت جب کہ عمران خان بند ہے، نہ صرف بند ہے بلکہ ان کی کمیونیکیشن لمیٹڈ ہے. ان کے پاس جو انفارمیشن پہنچ رہی ہے وہ بھی لمیٹڈ ہے اور ان کی کمیونیکیشن بھی لمیٹڈ ہے. اس میں یہ ہوا ہے کہ مختلف سینٹرز آف انفلوئنس بن گئے ہیں. آپ انہیں سینٹرز آف پاور کہہ لیں، آپ انہیں سینٹرز آف انفلوئنس کہہ لیں، اور اس سے وہ چیز پیدا ہوئی ہے جس کو حماد غزنوی صاحب نے کہا کہ انتشاری صورتحال، انتشار جیسی صورتحال نظر آتی ہے. کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ مختلف لوگ اور پی ٹی آئی کے جو مختلف گروپ ہیں وہ مختلف پالیسی اڈاپٹ کرنا چاہتے ہیں، اور بعض اوقاتوں میں بڑا واضح طور پہ لگتا ہے کہ اختلافات جو ہیں وہ کافی زیادہ ہیں، شدید ہیں ان لوگوں کے درمیان میں. اب بشرا صاحبہ جو ہیں وہ ظاہر عمران خان کے بہت قریب ہیں، شاید سب سے زیادہ قریب ہے، شاید سب سے زیادہ عمران خان ان کو ٹرسٹ کرتے ہیں. لیکن پھر آپ یہ دیکھیں کہ بشرا بی بی کا سیاست کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے، وہ سیاست میں کبھی نہیں رہی، انہوں نے سیاست کو کبھی لیڈ نہیں کیا، پالیسی سازی میں کبھی نہیں رہی، پولیٹیکل عہدہ ان کے پاس کبھی نہیں رہا. اور ان کے بارے میں یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ انتہائی مذہبی خاتون ہیں، ایک روحانی شخصیت ہے، اور وہ جو فیصلے کرتی ہیں وہ بھی سیاسی بنیادوں پر نہیں کرتے. ان کے پروز اینڈ کونز دیکھ کر پالیسی کی بنیاد پر، سیاست کی بنیاد پر نہیں کرتی، بلکہ روحانی طور پر وہ جس چیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے اس بنیاد پر فیصلے کرتی ہیں. اب یہ سیاست سے بالکل ایک مختلف چیز ہے. اب عمران خان کی بہن علیمہ صاحبہ جو اس وقت جیل میں ہیں،
वो भी एक इन्फ्लुएंस रखती हैं। ज़ैगम वो भी साहब, कतई इमरान कलामी खान की के माजरत, करीब हैं, अभी आपने भाई से पहले भी बहुत उनकी मोहब्बत बहनों का करती जिक्र हैं। किया। और जब ये वो जो बात वाडा की- साहब ने गुज़िश्ता रात बात की है उसमें वो सिर्फ उनकी बहनों को ही मुखलिस कह रहे हैं। वो कहते हैं बानी पीटीआई के साथ बहनें मुखलिस हैं, और फिर अगली जुमले में कहते हैं कि उनकी अहलिया की रिहाई हो जाएगी और ये 100% डील के नतीजे में हो रही है। ये वाडा साहब तुम जमात का हिस्सा नहीं, कहीं आसपास नहीं है, ये खानदान के अंदर जो चल रहा है उसके ऊपर उनकी राय भी कोई तकसीम पैदा करने की कोशिश है? देखिए, ये जो बड़े लीडर होते हैं ना, किसी भी जमात के हों, इनके साथ करोड़ों लोग मुखलिस होते हैं। ये मामूली लोग नहीं होते। चाहे जुल्फकार अली भुट्टो हो, नवाज शरीफ हो, इमरान खान हो, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक उनकी बेगम मुखलिस है और उसके अलावा कोई मुखलिस नहीं है। और खलूस किसने किसका दिल चीर कर देखा है। हम तो देखेंगे ना एक्शंस को कि कोई जो कर रहा है वो उससे क्या नुकसान हो रहा है, क्या फायदा हो रहा है, किसी के दिल में क्या है, ये तो अल्लाह की जात जानती है, या पता नहीं वाडा साहब को कोई इल्हाम हो तो उन्हें मालूम होगा। सही होगा। हमें तो ये पता है कि सब लोग, मैं ये अस्यूम करूंगा कि सब लोग मुखलिस हैं। खलूस के साथ वो मुख्तलिफ समझते हैं, उनकी राय मुख्तलिफ है। वो समझते हैं कि पार्टी अगर इस डायरेक्शन में जाए तो पार्टी को फायदा होगा। और सेंट्रल फिगर जो है जिसने फाइनल फैसला करना है वो इस वक्त अवेलेबल नहीं है। बिल्कुल अब आप देखिए, अब गंडापुर अब आप, हाँ, ये बड़ी अहम बात है। जब आप ये सेंट्रल फिगर की बात कर रहे हैं, ज़ैगम साहब सवाल लीजिएगा, सेंट्रल फिगर की बात कर रहे हैं, ऊपर आपने कहा कि वो फैसले रूहानियत की बुनियाद पे करती है। पीटीआई में एक उकाबी तर्ज सियासत है, एक सुलझी हुई आवाजें हैं। केपी का भी एक फैक्टर बीच में रख लें, किस तरीके से फैसला होगा कि चीज़ों को किस रुख पे लेके आगे बढ़ना है? ये आपको बता दें कि हम लाहौर की बात कर रहे थे, मगर खबर यह है कि पेशावर की तरफ मूव किया है बुशरा बीबी ने। देखिए ना, यही टेंशन है ना, और जाहिर है कुछ लोग चाहेंगे ये टेंशन ज्यादा बढ़े और इसमें पार्टी का नुकसान हो। अब आपने जिनको उकाबी ग्रुप का नाम लिया, जो कहते हैं कि चढ़ जा बेटा सूली पे राम भली करेगा, अब ये जो खास तौर पे केपी वाला ग्रुप है, उनके पास बड़ा तहफ्फुज है, उनकी फैमिलीज केपी में रह रहे हैं, वो यहाँ मुजाहरा करके वापस केपी में जा सकते हैं, खास तौर पे लीडर हैं, और उनको छेड़ना इसलिए आसान नहीं है कि उसमें एक फेडरेशन का मसला आ जाता है। लेकिन आप देखिए, पिछले मुजाहरे में भी तो 1000 वर्कर तो जेलों में चले गए ना, मुझे पता नहीं उसमें से कितने रिहा हुए या नहीं हुए। अब उस ग्रुप पर जो सलमान अकरम राजा ने तनकीद की है, आप जरा उसको सुनकर देखिए, जो पॉलिसी को बदलना चाहते हैं, जो कहते हैं कि बहुत इसमें नुकसान हो रहा है, और मैं सेक्रेटरी जनरल के तौर पर इजाजत नहीं दूंगा कि इस तरीके से ईंधन बनाया जाए वर्कर्स को और नौजवानों को। खास तौर पर उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया से जो नारे लगाए जाते हैं, जिनको ग्राउंड रियलिटी का एहसास नहीं है, वो इस तरह कमांड नहीं कर सकते हैं जमात को। जी देखिए ना, अब एक तरफ वो हैं, अगर सलमान अकरम राजा के अलावा कोई और शख्सियत होती तो अब तक तो उस पर तोहमत लग चुकी होती, बिल्कुल उसको कह दिया होता कि सेल आउट है। लेकिन जाहिर है वो इतनी बड़ी शख्सियत है, वो सेक्रेटरी जनरल हैं कि उन पे इल्जाम लगाना दूसरे ग्रुप का मुश्किल है। अब आप देखिए कितने मुख्तलिफ नजरियात हैं, ये मौजूद हैं। और अब बीच में बुशरा बीबी भी आ गई, हमें मालूम नहीं बुशरा साहिबा का क्या उसमें तर्ज होगा, लेकिन जो प्लान है वो यही है कि जो टेंशन है ये मजीद इनके दरमियान में, पीटीआई के दरमियान में रहे, मजीद फैले, और उसकी वजह से पीटीआई जो है वो एक इंजमात का शिकार। दुरुस्त हो गया, ज्यादा गड़बड़ न करे, टेंशन मजीद फैले और मजीद बढ़े, ये आने वाले दिन बताएंगे क्या होगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे तो बात करेंगे 26वीं आईनी तरमीम मंजूर हो गई, कानून बन गया है, मगर नकाद तलाश कर रहे हैं, इतराजात और धड़ाधड़ नुक्ते उठा रहे हैं। बात करेंगे इस पर ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। मुल्क के कई आईनी हलके 26वीं तरमीम में अहम कानूनी पेचीदगियों की तरफ इशारा कर रहे हैं। इन कानूनी हलकों के मुताबिक आइन के आर्टिकल 191A के तहत आईनी बेंचेस में नामजदगी और जजेस का तयन जुडिशल कमीशन को करना है। जुडिशल कमीशन में आईनी बेंचेस के सबसे सीनियर जज या जजेस को शामिल करना जरूरी है, जबकि आईनी बेंचेस के जिन सीनियर तरीन जज या जजेस का तकर्रुर होना है वो जुडिशल कमीशन के मेंबर भी होंगे। इसी तरह चीफ जस्टिस को नामजद करने के प्रोसेस पर भी कानूनी पेचीदगी का जिक्र किया है। अगर 3 सीनियर तरीन जजेस में नामजद किए जाने वाला जज चीफ जस्टिस बनने की पेशकश कबूल न करे, ऐसी सूरत में बाकी रह जाने वाले सीनियर जजेस में से एक जज के नाम पर गौर किया जाएगा। बाकी रह जाने वाले 2 सीनियर जजेस में से एक के नाम पर गौर होगा। हुकूमत ने आज ही 26वीं तरमीम पर प्रेस और सोशल मीडिया में फैलाई जा रही बाज़ गलत फहमियों की वजाहत भी जारी की है। इसमें बताया गया है कि जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान 13 अरकान पर मुश्तमिल है। कमीशन अपने पहले इजलास में आईनी बेंचेस की तश्कील के लिए आर्टिकल 191A के मफहूम में जजेस को नामजद करेगा और नामजद जजेस में सीनियर तरीन जज आईनी बेंचेस का सबसे सीनियर जज होगा।
आईनी बेंचेस का सीनियर तरीन जज कमीशन का भी रुकन बनेगा। अगर वो पहले ही कमीशन का रुकन है तो आईनी बेंचेस का अगला सीनियर जज कमीशन का रुकन बन जाएगा। ऐसे में सवाल जन्म लेता है कि क्या हुकूमती वजाहत के बाद 26वीं तरमीम के हवाले से फैलाई जा रही गलत फहमियों का अजाला हो पाएगा, या फिर ऐन आइन के मुताबिक मंजूर की गई इस तरमीम को मुतनाज़ बनाकर सियासी मकासद हासिल करने की कोशिश की जाएगी। पैनल के सामने सवाल रखेंगे। सवाल इस तरह से, 26वीं आईनी तरमीम हुकूमत, इत्तेहादी जमातों और JUI की जानिब से मंजूर करदा बाद सियासी और कानूनी हलकों की जानिब से तरमीम को मुतनाज़े बनाने की कोशिश क्यों की जा रही है? शहजाद चौधरी साहब, ये वही ऊपर भी खैर आप भी बात कर रहे थे और लोगों ने भी की कि हम तनाज़ा या साजिश इसकी तलाश में रहते हैं, मगर सर ज़ाहिर बात है मुल्क को 77 साल हो गए, कुछ बातें बिला वजह होती भी नहीं है। इंसान माजी से सीखता है, माजी कहीं ना कहीं जहन में रहता है। आपको लगता है कोई कोशिश की जा रही है? क्यों की जा रही है? देखिए, जिस खत्ते को हम बिलोंग करते हैं ना, बदकिस्मती से एक इसके अंदर एक ऐसी आदत या एक कहते हैं ना कैरेक्टरिस्टिक किसी एक कौम का बन जाता है। वो ये है कि आप कहें, आप जब कोई चीज प्रपोज करें तो सबसे पहला जवाब आएगा कि ये क्यों नहीं हो सकती। यानी सबसे पहले वो आपको सबसे तनकीद पकड़ी जाएगी। आपको ये नहीं कोई बताएगा कि अच्छा अगर ये मकसद है, ये करना है, तो इसको इस तरीके से बेहतर किया जा सकता है। उस तरफ नहीं कोई जाएगा। सबसे पहले आपको ये बताएंगे कि क्यों नहीं, मुमकिन नहीं है, क्यों नहीं, कैसे नहीं हो सकता। ये हमारा रोजमर्रा का एक उसूल बन चुका हुआ है, जिसने हमारी कौम को बादशाह के पहले कुछ काम नहीं करती और 25-30% उसके ऊपर और कम कर दिया काम। बहरहाल 26वीं तरमीम इस वक्त एक आईनी तरमीम, आइन का हिस्सा बन चुकी है जी। एक ही तरीका है कि आप या आइन को माने या आप आइन को ना माने। अच्छा, क्या 26वीं तरमीम में कोई झोल नहीं होंगे? जरूर होंगे। इसीलिए अमेंडमेंट एक और भी आ सकती है, जल्दी आ जाएगी, थोड़ा ठहर के आ जाएगी, तजर्बे के बाद आ जाएगी। कीड़े निकालने वाले तो बैठे हुए हैं। लेकिन एक चीज है, एक नई चीज आई है, कोई नई आईनी अदालत नहीं बनी, एक आईनी बेंच बना है। आपके पड़ोसी मुल्क में एक आईनी बेंच एग्जिस्ट करता है। हो सकता है चला के तो देखें, हो सकता है इसमें कोई बेहतरी की शक्ल निकल आए, हो सकता है कि इसी निज़ाम को, इसी कानून को हम और बेहतर कर पाएं, रिफाइनमेंट ले आएं, इसके अंदर बेहतरी ले आएं, ये हमारे हक में बेहतर हो जाए। यानी ये जो हमारे बड़े बड़े मसाइल हैं उनके अंदर कुछ बेहतरी आ जाए। तो हम उस पॉजिटिव माइंडसेट के साथ हम क्यों बेहतरी की तरफ नहीं जाते? मेरा ख्याल है कि देखिए ये वो लोग हैं जो इस किस्म की गुफ्तगू करते हैं। जाहिर है कि कुछ ऐसे भी लोग होंगे जो 26वीं तरमीम नहीं चाहते। हाँ, ये जो बात है कि अच्छा वो उसका हिस्सा होगा, जब तक रूल्स ऑफ द गेम बन रहे हैं और क्लियर कर दिए गए हैं आपको कि अच्छा इसका मेंबर इसका हिस्सा होगा, ये नंबर 2, वो ऑलरेडी अगर है तो नंबर 2 बन जाएगा, आईनी बेंच का जो नंबर 2 होगा, वगैरह वगैरह, इतने जज होंगे, इतने सियासतदान, वो सब कुछ अपनी जगह पे कायम है। तो फिर अच्छा अगर आपको तो इस रूल के नीचे रहते हुए अब खेल को आगे चलने दें, निजाम को चलने दें, और हम पे झोल नजर आ जाएंगे अगर आएंगे तो। और यकीनन यही पार्लियामेंट इन झोल को देखते हुए ये अगली पार्लियामेंट उसको ठीक कर देगी। खुदारा उसको फुल स्टॉप मत डालें, उसको रोक मत दें निजाम को। तो इसलिए ना किसी की बात से निजाम रुकता है। 26वीं तरमीम अपनी जगह पे मौजूद है। आइन चलेगा, इसी तरीके से चलेगा। बेहतरी की गुंजाइश हमेशा रहती है, वो वक्त के साथ आती रहेगी। दुरुस्त। इफ्तिखार साहब, PTI के हामी वकला ने तो धमकियां देना भी शुरू कर दी हैं। 2007 और 9 में चली वकला तहरीक उस वक्त के मखसूस हालात के सियासी तनाजुर में या सियासी हालात के तनाजुर में थी। आज इत्तेहादी जमातें ही नहीं है, खुद अपोजिशन से भी JUI ने भी तरमीम को पार्लियामेंट से मंजूर करवाया। PTI के हामी वकला या उस माइंडसेट को वो क्लिक मिल सकेगा जो उस वक्त वकला तहरीक को मिला? एब्सोल्युटली नामुमकिन है। मैं बिल्कुल शहजाद साहब से इत्तेफाक करता हूँ कि बेहतरी की तजावीज़ दें। मैंने क्रिकेट मैच होना है, उसकी पिच पर ही डिबेट शुरू हो जाती है, पिच अच्छी नहीं बनी, ये स्विंग नहीं करेगी, यहाँ पे फास्ट बॉलर नाकाम हो जाएगा। और जब जैसे जैसे दिन बढ़ते जाते हैं, मैच ख़त्म होता जाता है, तो वही तबसरा निगार जो पिच के बनने पर ही बुनियादी इतराज़ करते थे, वो ऐसा ऐसा कहने लगते हैं गालिबन मौसम ने पिच को कुछ बेहतर बना दिया है, गालिबन जो टेम्परेचर है ये बदला है, और इस टेम्परेचर के बदलने से इस पिच की शक्ल बदल गई है। और भाई पॉजिटिविटी की तरफ आओ, चलने दो, और बिल्कुल ठीक है, अगर गलती है तो उसके गलती को ख़त्म करने के लिए एक और आईनी तरमीम भी हो सकती है। मैं आपको बड़ा क्लियरली कह दूँ कि एक बात है कि जो साबिक़ अटॉर्नी जनरल इरफान कादर की राय है कि अगर आईनी बेंच की तश्कील के लिए जुडिशल कमीशन की 2 या 3 अरकान दस्तयाब ना हो तो दस्तयाब अरकान आईनी बेंचों का फ़ैसला कर सकते हैं। इसके लिए तरमीम की ज़रूरत है, नंबर 1। दूसरी है, जस्टिस वजीउद्दीन ने कहा है कि अगर सीनियर तरीन जजों को आईनी
बेंच और जुडिशल कमीशन के मेंबरान के तौर पर नामजद किया जाता है तो फिर किसी तरमीम की ज़रूरत नहीं है। पॉजिटिविटी होनी चाहिए, दुरुस्त हो गया। इस पर अमल तो करने दो, अभी हुआ ही कुछ नहीं। अच्छा क्या खेल क्या है, वो चले गए हैं, वो शामिल नहीं होना चाहते थे हलफ के अंदर, उनसे हाथ नहीं मिलाना चाहते थे, वो शक्ल उनकी नहीं देखना चाहते थे। 8 जजेस वैसे के वैसे इकट्ठे हैं, वो खेल जो है वो जारी रहेगी। यार क्या कर रहे हो, ये मुल्क है, खुदा के वास्ते चलने दो उसको काम को ठीक हो आगे। गया। और जहाँ खराबी होगी, बड़ी अच्छी बात शहजाद ने कही है, जहाँ खराबी होगी उस खराबी को ख़त्म करने के लिए पार्लियामेंट मौजूद है। दुरुस्त। मैं हैरान हूँ कि चंद फर्द अपने आप को पार्लियामेंट से भी बालातर समझते हैं, उनकी अकल से बालातर समझते हैं, वो अपने हर आदमी हर चीज़ पर राय देता है। ये प्लीज़ ऐसा ना करें, हमें बहुत मुश्किल से आगे जाने का मौका मिल रहा है। देखें, परसों रात तक बुशरा की रिहाई का कोई इम्कान नहीं था, आज बुशरा रिहा होके जहाँ वो जाना चाहता मुनासिब जगह पे वो गई हैं। तब्दीलियाँ आती हैं वक्त के साथ साथ। ठीक हो गया। अगर ख़राबी है तो उस खराबी को दुरुस्त किया जा सकता है। अगर पिच में स्विंग कम है ना तो हौसला कीजिए मौसम के बदलने को के ना साथ, छेड़ें, ठीक हो पिच गया के एकदम साथ। हाँ, यही बात अच्छी पिच के है साथ कि छेड़छाड़ पिच के ना साथ पंगेबाजी मत करें। निजाम को चलने दें, निजाम को चलने ठीक हो गया जी, निजाम को चलने जारी नहीं रखेंगे। जैगम साहब और हमाद साहब क्या कहते हैं इस ब्रेक के बाद? प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। जैगम साहब, 26वीं तरमीम, बाज़ जजेस भी मुतासिर हुए, सुप्रीम कोर्ट में 8 जजेस हैं जहां पर एक अक्सरियत की बात होती है। क्या तरमीम के खिलाफ वकला को किसी भी किस्म की अदालती कुमक मिल सकती है? अगर ऐसा हुआ तो मुल्क के सियासी इस्तेहकाम पर क्या असरात होंगे? देखिए, हर पॉलिसी जो होती है वो मुतनाज़ा होती है, हर कानून साजी जो होती है वो मुतनाज़ा होती है। उसकी वजह ये होती है कि हर पॉलिसी, हर कानून साजी के विनर्स होते हैं और लूजर्स होते हैं। सवाल ये होता है कि जिसको नुकसान हो रहा है उसको कितना बड़ा नुकसान हो रहा है और क्या उसको नाजायज नुकसान हो रहा है। जिसको फायदा हो रहा है उसको कितना बड़ा फायदा हो रहा है, क्या उसको नाजायज फायदा हो रहा है। और जिसको किसी पॉलिसी से नुकसान पहुंच रहा है वो कितना नुकसान करने की पोजीशन रखता है, उस पॉलिसी को रोकने की वो कितनी पोजीशन रखता है। हमारे सामने मिसाल है 19वीं तरमीम की, जिसमें जुडिशरी ने फायदा उठाया, पार्लियामेंट को नुकसान हुआ और पार्लियामेंट उसका जवाब देने की सलाहियत नहीं रखती थी। उसके नतीजे में पीपल्स पार्टी की हुकूमत पैरालाइज होकर रह गई, मुंजमद होकर रह गई। अपोजिशन जो है वो उस वक्त के चीफ जस्टिस के साथ, अदलिया के साथ मिल गई और इस वजह से अदलिया जो है उसने फायदा उठाया, लीगल कम्युनिटी ने फायदा उठाया, पार्लियामेंट ने नुकसान उठाया। अब जो 26वीं तरमीम है, अब कुछ लोग उसे कह रहे हैं कि अदलिया का नुकसान हो रहा है और कुछ लोग कह रहे हैं कि पार्लियामेंट और अदलिया के दरमियान में, दो पिलर्स के दरमियान में बैलेंस हो रहा है। लेकिन लीगल कम्युनिटी के पास जो ताकत थी, अब ये ज़हन में रखिए कि तमाम जजेस जो हैं वो पहले वकील होते हैं, वकील ही जजेस बनते हैं जी। इस तरीके से ये दो कम्युनिटीज एक लिहाज से एक है, बार और बेंच एक है। तो एक का जो नुकसान है ये ताकत में कमी है, दूसरे की भी ताकत में कमी है। तो इस तरमीम के नतीजे में जो लीगल कम्युनिटी है उसके इख्तियारात में कमी हुई है, पार्लियामेंट के इख्तियारात में इजाफा हुआ है। अब क्या ये कुछ ऐसा कर सकते हैं दोनों साइड्स इसको रोक सकें, जो आपका सवाल है जी। अख्तियारात अदालत के पास मौजूद हैं। अभी तक तो किसी जज ने कोई बात नहीं कही, कुछ रिमार्क नहीं दिए, बज़ाहिर दे आर ओके विद इट, ठीक हो गया। लेकिन जाहिर है अगर वो चाहे जुडिशल रिव्यू का अख्तियार वो उनके पास मौजूद है, वो कर सकते हैं। क्या लॉयर्स जिस चीज की धमकी दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि हम सड़कों पर आएंगे, हम पहले जैसे एक तहरीक चलाई थी हमने वैसी तहरीक दोबारा चलाएंगे, क्या वो वैसी तहरीक चला सकते हैं? मेरी राय में तो नहीं चला सकते। ठीक हो गया। वो तहरीक एक खास हालात की पैदावार थी, उस वक्त वजूहात भी बहुत बड़ी बड़ी वजूहात थी। मेरा नहीं ख्याल कि ये तरमीम किसी को इतना नुकसान पहुंचाती है कि इसके नतीजे में बहुत बड़ी कोई मोबिलाइजेशन आ सके या कोई डेस्परेट काम जुडिशरी को या वकला को करना पड़े। ठीक हो गया। हमाद साहब, ये जो पीटीआई हामी वकला या इसके तरमीम के खिलाफ वकला, सियासी जमात, आपके ख्याल में जो ऊपर दो बातें वो क्लिक ही नहीं, वो ग्राउंड ही नहीं कि इनको कुछ मिल सके, क्या वही सियासी एहतजाज की आड़ में वही कुछ करने की काविश हो रही है? हम ये कहें कि सिर्फ मुखालफत बराए मुखालफत की जा रही है, दम नहीं है इनके इसमें? जी, सियासत हो रही। जैसे आपने बात आगाज़ की
کہ یہ تو پی سی او کے تحت تو نہیں جج کو حلف اٹھا رہا یہاں پر. پرانی جو تحریک چلی تھی اس کی کتنا بڑا پس منظر تھا, اس کے پیچھے 8-10 سال کی آمریت تھی اور ایک لمبی ہسٹری چلی آ رہی تھی, اور پی سی او پھر ایک اور مارشل لا لگنے لگا تھا. تو اس وقت آپ کو لگ رہا ہے کہ اس کے قریب بھی کوئی صورتحال ہو؟ ایسا تو نہیں ہے. تو یہ بالکل ہی بے بنیاد ایک بات ہے جو ہو رہی ہے, جیسے غصے میں بس کرتے ہیں, کیونکہ وہ سمجھتے تھے اور خان صاحب نے خود بھی کہہ دیا تھا یہ ڈو اور ڈائی ہے. تو اب جب ڈو نہیں ہو سکا تو وہ بہرحال اس کے لیے کوئی جواز سمجھ میں نہیں آ رہا. اب دیکھیے جو 26ویں ترمیم پر اعتراض کیا بھی جا رہا تھا نا, اعتراض یہ تھا کہ حکومت جو ہے وہ قابض ہونے لگی ہے اور اب ججز لگانے کی تمام تر قوت اس کے پاس آ جائے گی اور وہ جس کو چاہیں گے جج لگائیں گے, جس کو چاہیں گے. ایسا کچھ نہیں ہوا. ہم نے پہلی دفعہ دیکھ لیا کیا ایکسرسائز ہوئی ہے. وہ 12 لوگ ہیں, وہ 8 لوگ اکٹھے کرنا, وہ حکومت کے پاس تو نہیں تھے, وہ حکومت کے پاس تو 5 بھی نہیں تھے, 6 بھی نہیں تھے. تو یہ سارے لوگ اکٹھے کرنے میں اور اس میں سر قطع کلامی کی معذرت, ایک تو جے یو آئی کا سیپریٹ ووٹ, پھر بلاول بھٹو صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ ان لوگوں کا ووٹ کہیں اور تھا. جی جے یو ایف نے دیکھی کہاں اور ووٹ دے دیا. تو کتنے چیکس ہیں حکومت کے اوپر. یہ پارلیمنٹ کا واقعی ایک مکمل چیک اس کے اوپر موجود ہے. کبھی کوئی ایسی صورتحال پیدا ہو جائے تو ہو جائے, لیکن اس وقت جو ہم دیکھ رہے ہیں تو وہ تو حکومت کے اوپر چیکس ہی چیکس ہیں. جس طرح 26ویں ترمیم ہوئی ہے, یعنی وہ 58 سے 26 پہ آ گئی ترامیم, کم ہوتے ہوتے تو وہ کیسے آ رہی تھی؟ چیکس کی وجہ سے آ رہی تھی. وہ جبکہ پہلے ہم کیا دیکھتے تھے کہ سرے سے کوئی چیک ہی نہیں ہے, آپ جو مرضی کر دیں, یعنی آپ آئین کو لکھیے اور پھر ری رائٹ کیجئے اور کچھ کا کچھ کرتے چلے جائیے, اور پہلے کہیے کہ اب جج کا دماغ بدل گیا ہے, اس کے اوپر پرانے فیصلے بھی اپلائی نہیں ہوں گے. یہ سب باتیں آپ سنتے تھے نا پہلے. تو یہ تو پارلیمنٹ کا معاملہ جو ہے بظاہر ہمیں بہت اچھا لگ رہا ہے, اور جیسے افتخار صاحب نے فرمایا یہ نئی پچ ہے, اور نئی پچ کے بیہیویئر کو بھی ابھی ہم دیکھیں گے. ہمیں معلوم ہے مٹی کہاں سے آئی ہے, آب و ہوا کیا ہے, لیکن نئی پچ کے حوالے سے پھر بھی ایک ذرا ہوتا ہے نا, آدمی ذرا دیکھتا ہے کہ بھئی یہ کیا ہونے جا رہا ہے. وہ ہم دیکھیں گے, یہ ہمارا کام ہے. کھلاڑی پیڈ پہنے اور نیٹ پہ پریکٹس جی, ہم صرف تالیاں بجانے کے لیے نہیں بیٹھے, ہم دیکھیں گے کہ اس کی اپلیکیشن کیسے ہوتی ہے. بظاہر یہ اچھی چیز لگ رہی ہے. درست. چلیں جی, ٹھیک ہو گیا, اچھا لگ رہا ہے. آنے والا وقت طے کرے گا کہ اگر اس کے اندر کوئی لوپ ہولز ہیں تو اسے دوبارہ سے کیسے درست کیا جا سکتا ہے. آج کے پروگرام سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.